टू एवरीवन, आई होप यू आर फिट एंड फाइन। मैं आज आपके लिए फिर से रिएक्शन वीडियो लेके आया हूँ। आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, मेरे लिए। आज की वीडियो काफ़ी अहम भी है, नॉलेजेबल वीडियो है। आज की वीडियो में हम जानेंगे टाइटैनिक जहाज़ के बारे में, उसके बारे में रियल हिस्ट्री भी जानेंगे, उसके बारे में मुकम्मल इन्फॉर्मेशन मैं आपके लिए लेके आया हूँ। अगर आप हमारे चैनल में पहली बार हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, ताकि फ्यूचर में जो वीडियो अपलोड करूँ आपको सबसे पहले मिले। आप हमारी वीडियो में बने रहे एंड तक, ताकि आपको टाइटैनिक जहाज़ के बारे में पूरी मुकम्मल इन्फॉर्मेशन मिले। वो कैसे डूबा था, वो कब बनाया गया था, कितने टाइम में बनाया गया था, उसके बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में मिलेगी। दोस्तों, ये कहानी है आज से लगभग 111 साल पुरानी कि जब सन 1912 में 14 और 15 अप्रैल की बिल्कुल दरमियानी रात में हमारी दुनिया के इतिहास का एक मशहूर और उस वक्त तक का दुनिया का सबसे बड़ा जहाज़ यानी कि टाइटैनिक एक आइसबर्ग से टकराने के बाद डूबना शुरू हुआ था। जैसे ही ये जहाज़ डूबना शुरू हुआ, पूरे ही जहाज़ में अफरा तफरी का माहौल मच गया, भगदड़ मच गई। सभी लोग अपनी अपनी जान बचाने की कोशिशें करने लगे, चीख पुकार सुनाई देने लगा। मगर ऐसे अफरा तफरी के माहौल में भी उस जहाज़ पर चंद ऐसे लोग सवार थे कि जिन्होंने अपने दिमाग और अपने जज्बातों पर कंट्रोल रखा, साथ ही साथ हिम्मत दिखाते हुए इसी बात पर फोकस किया कि किस तरह से ज़्यादा लोगों की जिंदगियों को बचाया जा सके। और उन्हीं चंद लोगों में इसाडोर और उनकी पत्नी एडा भी शामिल थीं। इसाडोर की गिनती न्यूयॉर्क के सबसे अमीर लोगों में की जाती थी, जबकि उस वक्त वो अपनी वाइफ के साथ जर्मनी में घूमने के लिए आए हुए थे। जर्मनी में ही उन्होंने टाइटैनिक की खूब चर्चा सुनी, लोगों से उसकी तारीफ सुनी, इसीलिए टाइटैनिक से ही वापस न्यूयॉर्क जाने का फैसला किया था। 14 और 15 अप्रैल की दरमियानी रात में जब टाइटैनिक जहाज खौफनाक तरीके से डूबना शुरू हुआ तो इसाडोर को भी लाइफ बोट दी गई थी। मगर इसाडोर जो पहले से ही जानते थे कि टाइटैनिक के ऊपर लोगों की तुलना में लाइफ बोट बहुत ज्यादा कम है, उन्होंने उस लाइफ बोट को लेने से मना कर दिया और उन्होंने कहा कि मैं अपनी जिंदगी जी चुका हूँ, आप मेरी जगह किसी नौजवान को ले जाइए, मैं यहीं रहूंगा। ये सुनकर उनकी वाइफ यानी कि एडा ने भी कहा कि हम जहाँ भी रहेंगे साथ रहेंगे। एडा ने अपना कोट अपनी हाउस हेल्प को देकर रवाना कर दिया, बोली अब ये मेरे किसी काम का नहीं है। इतिहासकार बताते हैं कि इन दोनों को आखिरी बार टाइटैनिक के ऊपर ही खड़ा हुआ देखा गया था और उस वक्त ये दोनों एक दूसरे का हाथ थामे हुए थे और उसके बाद समुद्र की लहरों ने इनको हमेशा हमेशा के लिए अपने अंदर समा लिया था। इसाडोर की लाश तो 8 दिन के बाद मिल गई थी, मगर एडा की लाश कभी नहीं मिल सकी थी। फिलहाल वक्त गुजरा और फिर ठीक 111 साल के बाद यानी कि जून सन 2023 के साल में एक बार फिर से न सिर्फ उस टाइटैनिक जहाज को बल्कि जहाज से कहीं ज्यादा इस जोड़े को याद किया जा रहा है। आप लोग सोच रहे होंगे कि आखिर इस जोड़े की इतनी ज्यादा चर्चा क्यों की जा रही है, तो मैं आप लोगों को बता दूं कि ये जोड़ा कोई आम जोड़ा नहीं था, बल्कि पिछले 4-5 दिन से लगातार टाइटन नाम की जिस पनडुब्बी की आप लोग चर्चाएं सुन रहे हैं और जिसको हर जगह न्यूज पर देख रहे हैं कि जो टाइटन के मलबे को देखने गई थी और जिसमें 5 लोग सवार थे कि जिनकी अब मौत भी हो चुकी है, और इन्हीं 5 लोगों में से एक इंसान का नाम स्टॉकटन रश भी था और यही वो रश थे कि जिनका इस जोड़े के साथ गहरा नाता है। दरअसल स्टॉकटन रश की जो वाइफ हैं वो रिश्ते में उन्हीं इसाडोर और एडा की परपोती हैं कि जो आज से लगभग 111 साल पहले टाइटैनिक के साथ हमेशा हमेशा के लिए समुद्र की गहराई में डूब गए थे। यही वजह है कि एक सदी के बाद न सिर्फ इस जोड़े को फिर से याद किया जा रहा है, बल्कि ये भी कहा जा रहा है कि इस पनडुब्बी के हादसे ने टाइटैनिक के हादसे के जख्मों को ताज़ा कर दिया है। इसी वजह से इस पनडुब्बी के हादसे को टाइटैनिक 2 का नाम भी दिया जा रहा है। मगर दोस्तों, इस पूरे हादसे के बीच बहुत सारे लोग ये भी सोच रहे हैं कि आखिर टाइटैनिक में ऐसी क्या खास बात थी, क्या वजह है कि 100 साल का एक लंबा वक्त गुजर गया है मगर उसके बावजूद भी लोग टाइटैनिक को भूल ही नहीं पाए हैं और न ही फ्यूचर में कभी भूलना चाहते हैं। क्या वजह है कि हमेशा से ही दुनिया के लोगों में इसके बारे में जानने का शौक पागलपन की हद तक रहता है। लोग इस कदर जुनून में आ जाते हैं कि सिर्फ एक एक इंसान 2 करोड़ रुपए इसलिए देने के लिए तैयार रहता है ताकि वो 100 साल पहले डूबे हुए जहाज का मलबा समुद्र की गहराइयों में जाकर देख सके, जैसा कि इन 5 ने भी किया था कि जिनकी मौत अभी सिर्फ 2-3 दिन पहले ही हजारों फीट की गहराई में मौजूद टाइटैनिक के मलबे को देखने की वजह से हो चुकी है। RH नेटवर्क की नॉलेजेबल फ्रेंड, सबसे पहले तो आप लोगों के लिए ये बात जान लेना भी जरूरी है कि टाइटैनिक कोई एक ऐसा जहाज नहीं था कि जिसको शोहरत उसके डूबने के बाद मिली थी, बल्कि ये तो जब बनकर तैयार हुआ था तब भी बहुत ज्यादा मशहूर हुआ था और पूरी दुनिया में इसकी चर्चाएं हो रही थीं। वजह ये थी कि क्योंकि इसको जिस तरह से बनाया गया था और जिस तरह से इसका प्रमोशन किया गया था वो यकीनी तौर पर अनोखा था।
آپ کو بتا دوں کہ یہ شپ اتنا زیادہ بڑا بنایا گیا تھا کہ اس وقت تک دنیا میں کبھی اتنا بڑا کوئی شپ بنا ہی نہیں تھا۔ اس کے علاوہ اس کے اندر ایسی فیسلٹیز موجود تھیں کہ جو نہ صرف کسی 5 اسٹار ہوٹل کی فیسلٹیز کو بھی پیچھے چھوڑ رہی تھیں، بلکہ اس دور میں تو کوئی بھی انسان ان ساری فیسلٹیز کے بارے میں امیجن بھی نہیں کر سکتا تھا۔ سوئمنگ پول، باربر کی دکانیں، اسپورٹ کی کئی طرح کی فیسلٹیز، اس کے علاوہ کئی طرح کے ریسٹورنٹ اور اس کے علاوہ بھی نہ جانے کون سی چیزیں اس شپ کے اندر موجود تھیں۔ اس کے علاوہ جس طریقے سے اس کو بنایا گیا تھا، جو اس میں لاگت لگائی گئی تھی اور جن فیچرز کا اس میں یوز کیا گیا تھا، اس حساب سے اس کو بنانے والے لوگوں نے یہ دعویٰ کر دیا تھا کہ یہ جہاز کبھی ڈوب ہی نہیں سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ لانچ کرتے ہی اس جہاز کو انسنکیبل یعنی کہ نہ ڈوبنے والے جہاز کا نام دے دیا گیا تھا۔ ایون یہ تک دعویٰ کیا جاتا ہے کہ اس جہاز کے ایڈمنسٹریشن نے یہ بھی دعویٰ کر دیا تھا کہ گاڈ یعنی کہ خدا اب خود بھی اس جہاز کو نہیں ڈبو سکتا ہے۔ دراصل یہ سارا کانفیڈنس اس پورے ایڈمنسٹریشن کو اس وجہ سے تھا کیونکہ ان کو لگتا تھا کہ جن وجہوں سے بھی یہ جہاز ڈوب سکتا ہے ہم ان کو پہلے ہی اوور کم کر چکے ہیں۔ فی الحال دوستو 3 سال کی کڑی محنت اور لگ بھگ آج کے دور کے حساب سے $400 ملین کی قیمت کے ساتھ بننے والا یہ جہاز اپنے پہلے سفر کے لیے نکلا۔ پہلا سفر اس کو یونائٹڈ کنگڈم یعنی کہ UK سے نیو یارک تک کا طے کرنا تھا، مگر افسوس پہلا سفر بھی یہ کمپلیٹ نہ کر سکا۔ بیچ سمندر میں ایک آئس برگ سے ٹکرانے کی وجہ سے ایسا ڈوبا کہ ہمیشہ کے لیے نہ صرف سمندر کی گہرائیوں میں ڈوب گیا بلکہ ساتھ ہی ساتھ اتہاس کے پنوں میں بھی کہیں گم ہو کر رہ گیا۔ اتنا ہی نہیں، پوری دنیا کے لیے یہ عبرت کا نشان بھی بن گیا۔ ٹائٹینک جہاز پر اپنے پہلے ہی سفر میں لگ بھگ 2240 کے قریب لوگ سوار تھے، جس میں سے 1500 کے قریب لوگوں نے اپنی جان گنوا دی تھی، جبکہ صرف اور صرف 700-750 کے قریب لوگ ہی اپنی جان بچانے میں کامیاب ہو پائے تھے۔ زیادہ لوگوں کی جان جانے کی سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ کیونکہ ٹائٹینک کے اوپر وہ لائف بوٹ سنکھیا میں بہت زیادہ کم تھیں کہ جن کا ایمرجنسی میں یوز کیا جاتا ہے اور جن پر بیٹھال کر سواریوں کو سمندر میں اتار دیا جاتا ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ یہ صرف 20 ہی موجود تھیں کہ جو ٹائٹینک پر سوار لوگوں کی تلنا میں بہت کم تھیں، اور ٹائٹینک پر زیادہ لائف بوٹس نہ ہونے کی وجہ بھی یہی بتائی جاتی ہے کہ کیونکہ اس کا جو ایڈمنسٹریشن تھا، اس کا جو پورا سسٹم تھا، اس کو اپنے اوپر اتنا زیادہ کانفیڈنس تھا کہ یہ جہاز تو کبھی ڈوب ہی نہیں سکتا ہے، تو آخر اس پر لائف بوٹس کی کیا ضرورت ہے۔ لیکن وہ نہیں جانتے تھے کہ ان کی اس غلطی کا نتیجہ کتنا خطرناک ہوگا۔ کبھی نہ ڈوبنے والا یہ ٹائٹینک جہاز 1912 میں 14 اپریل کی رات میں لگ بھگ 11:40 پر برف کی ایک بڑی چٹان سے ٹکرایا تھا، اور اس کے بعد 3 گھنٹے بھی پورے نہیں لگے اور اس سے پہلے ہی یہ جہاز پوری طریقے سے سمندر میں سما گیا تھا۔ جو لوگ بھی جان بچانے میں کامیاب ہو پائے تھے ان میں زیادہ تر بچے اور عورتیں شامل تھیں۔ وجہ یہی تھی کہ کم لائف بوٹس ہونے کی وجہ سے پہلے بچوں اور عورتوں کو ہی پرائیورٹی دی گئی تھی اور جوان مردوں نے وہیں رکنے کا فیصلہ کیا تھا۔ ویسے تو ہمیشہ ہی ٹائٹینک کے ڈوبنے کو 20ویں صدی کے سب سے بڑے اور خطرناک سمندری حادثے کے طور پر یاد کیا جاتا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ اس کے ملبے کو بھی لمبے وقت تک ڈھونڈنے کی کوشش کی گئی تھی، اور آخرکار 1985 میں جا کر ایکسپرٹس اس کو ڈھونڈنے میں کامیاب ہو بھی گئے تھے۔ مگر پھر بھی ٹائٹینک کی کہانی کو جو اصل شہرت ملی تھی اور اس کے بارے میں جاننے کے لیے لوگوں کے بیچ جو ایک اصل جنون پیدا ہوا تھا، جس کو پاگل پن بھی کہا جا سکتا ہے، وہ دراصل 1997 میں اس وقت ہوا تھا کہ جب اس کے اوپر ٹائٹینک نام کی ایک فلم ریلیز کی گئی تھی، جس نے کامیابیوں کے سارے ریکارڈ توڑ دیے تھے۔ یہ فلم آج بھی کلیکشن کے معاملے میں یعنی کمائی کرنے کے معاملے میں دنیا کی چوتھی سب سے بڑی فلم ہے۔ اس سے پہلے بھی جو فلمیں ہیں وہ ایسی فلمیں ہیں کہ جو ابھی ریسنٹلی ہی ریلیز ہوئی ہیں اور جن کا اتنا زیادہ کمائی کرنا کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ ٹائٹینک فلم سے شروع ہونے والا یہ ٹرینڈ وقت کے ساتھ اتنا بڑا، پھر 2010 میں باقاعدہ ٹائٹینک ٹورزم بھی شروع کر دیا گیا۔ بہت ساری کمپنیز نے اپنی پنڈبیوں کے ذریعے لوگوں سے موٹا چارج کر کے ان کو سمندر کے اندر بھیجنا شروع کر دیا تاکہ وہ اصلی ٹائٹینک کے ملبے کو اپنی آنکھوں سے دیکھ سکیں، اور انہیں کمپنیز میں ہی شامل تھی اوشن گیٹ نام کی یہ کمپنی کہ جس کی پنڈبی ابھی 5-6 دن پہلے ہی 5 لوگوں کو سوار کر کے سمندر کی گہرائی میں ٹائٹینک کا ملبہ دیکھنے کے لیے گئی تھی، مگر سمندر میں اترنے کے صرف 1 سے 2 گھنٹے کے بعد ہی اس پنڈبی کا اوپر سے کنیکشن ٹوٹ گیا تھا اور پھر یہ دوبارہ واپس کبھی نہ آ سکی، اور اب واپس آئے گی بھی نہیں، کیونکہ اگر واپس کچھ آئے گا تو صرف اور صرف اس پنڈبی کا ملبہ آئے گا۔ یہ بات آلریڈی کنفرم ہو چکی ہے کہ یہ پنڈبی حادثے کا شکار ہو چکی ہے اور اس میں سوار 5 ہی لوگوں کی موت ہو گئی ہے۔ ان 5 میں سے کسی کی لاش تو نہیں ملی ہے، مگر ہاں اس پنڈبی کا ملبہ ضرور ملا ہے، اور وہ ملبہ ٹائٹینک کے ملبے کے آس پاس میں ہی ملا ہے۔ دوستو، آپ میں سے بہت سارے لوگ ایسے ہوں گے کہ جو یہ سوچ رہے ہوں گے کہ اب جب ہماری دنیا اتنی زیادہ ایڈوانس ہو چکی ہے اور ٹیکنیکل ہو چکی ہے، اور ہم ایک لمبے وقت سے بار بار سمندر کی گہرائی میں
टाइटैनिक के मलबे को देखने भी जाते हैं तो क्यों ना हम उस मलबे को ऊपर ही ले आएं। आखिर इसमें बुराई क्या है, हादसे से भी बच जाएंगे और दुनिया के बाकी लोग भी उसको आसानी के साथ देख सकेंगे। तो दोस्तों वजह यह है कि जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि 1912 के करीब में ये जहाज डूबा था और इसका मलबा लाख कोशिशों के बावजूद भी नहीं ढूंढा जा सका था। मगर जब 1985 में इसका मलबा मिला तो ऑलरेडी इस मलबे को समुद्र की गहराई में पड़े हुए एक लंबा वक्त गुजर चुका था, जिसकी वजह से इस मलबे की हालत काफ़ी ख़राब हो चुकी थी और ये पानी में काफ़ी हद तक गल चुका था। इस वक्त इसकी हालत इतनी ज़्यादा ख़राब हो चुकी है और ये इतना ज़्यादा गल चुका है कि अगर एक्सपर्ट्स ने इसको ऊपर लाने की कोशिश की या फिर अंदर भी इसके साथ कोई छेड़खानी की तो ये पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगा। बल्कि ये माना जा रहा है कि पिछले कई सालों से लगातार ये बड़ी तेज़ी के साथ ही अपने आप ख़त्म होता जा रहा है और सन 2030 वो साल है कि जब ये मलबा समुद्र के अंदर से भी अपने आप पानी की वजह से गायब हो जाएगा। फिलहाल दोस्तों आज की अपनी वीडियो को हम यहीं पर जिस तरह इस वीडियो में बताया गया कि टाइटैनिक जहाज किन वजहों से डूबा, किन गलतियों की वजह से डूबा, पूरी मुकम्मल इन्फॉर्मेशन हमने इस वीडियो में जानी। ऐसी वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो करना, इस पर भी वीडियो अपलोड करते रहता हूँ। आप अपना ख्याल रखें, अपने घर वालों का ख्याल रखें। फिर से मिलेंगे नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।